हेलो गाइस, आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। और यूट्यूब पर अगर वीडियो हमारा देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर देना। आप लोग की सपोर्ट की ज़रूरत है, आप लोग हमें सपोर्ट करें। और आइए, आज मौलाना पाकिस्तान के मौलाना हैं, उन्हीं का हैं। आज 4 पैसे आगे कहता मेरी नहीं मेरी है। बबता का सिला फिर भी ज़ईफ़ भी मेरा भाई। बाप मरा ताए चाचे में बैठ के कह रहे मकान मेरी राशि, बरादरी में कह रहे पैसा मेरे नाम था, गाड़ी तो तू मुझे दे के गया। अब्बा क्या कह रही है, चल बच्चों को पाला था एक माँ ने जतन से। बबता का सिला फिर भी ज़ईफ़ भी मेरा भाई। हर चीज तकसीम हुई बाप के मरते, एक माँ थी जो हिस्से में किसी के ना आई। वो जनाजा उठ गया, तेरा मेरा घर उजड़ गया। फूलों की पत्तियां लेके आया, तुर के गुलाब का तड़का करके फूल छिड़क रहे। अबे क्या जो तुरबत पे मेले रहेंगे, तहे खाक हम तो अकेले रहेंगे। कभी दिल करे आकर एक मरतबा कुरान की सूरत पढ़ के चला जाना। अल्लाह की इज्जत की कसम 3 मरतबा पूरे सूरे इखलास पढ़ना हमारे लिए जन्नतुल फिरदौस में दाखिले के लिए काफी हो जाएगा। लेकिन किस कौम से किस औलाद से वास्ता पड़ा मेरे अजीजों, जिन्हें ढक ढक को नजर आ गया, माँ बाप के लिए हाथ उठाना नजर नहीं आ रहा। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल। क्या बनाया उन्होंने? कोई बाड़ा, कोई डेरा। इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम ने क्या बनाया? क्या बनाया? दुनिया की सरजमी पे पहला ये घर खुदा का, हम पासबा इसके, ये पासबा हमारा। इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। पहला क्या कह रहे? रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इलाहुल आलमीन से कबूल कर ली। पहले परवरदिगार आलम को अपनी आजी दिखाई, इकतारी दिखाई, फिर अल्लाह से मांगा। मौली साहब मांगते मांगते 40 साल हो गए, 50 साल हो गए, 20 साल हो गए, मिलता कोई नहीं। मैंने कहा अल्लाहु अकबर, तो मांगने थोड़ी आता है, परवरदिगार आलम को डराने आता है। 100 रुपए के कपड़ों की बेइज्जती कराने वाला, खुदाए पाक की कसम वो कहाँ जाएगा? अल्लाह के आगे बैठते मेरे कपड़ों के अंदर सलवट पड़ जाए। मांगने के लिए मोटा कली नीचे होना चाहिए, पंखे की हवा ऊपर होनी चाहिए, एसी की जाली का रुख मेरी तरफ होना चाहिए, मेरे गिरेबान का तीसरा चौथा बटन खुला होना चाहिए, मोबाइल मेरी जेब में हो, सलाम फेर दे टिच होनी चाहिए, हाथ के अंदर महंगी घड़ी होनी चाहिए, चलवार टखनों के नीचे होनी चाहिए, और सर के ऊपर टोपी नहीं। बालों का स्टाइल यहूदो नसारा की तरह होना चाहिए, कपड़ों का स्टाइल भी वैसा हो। फिर यूं करके खेल खेल या करके मांग। अल्लाह फरमाता है फरिश्तों से उठा दो, वरना मैंने इसे ऐसा लिटाऊंगा कयामत तो आ जाएगी, उठाने वाला कोई नहीं होगा। भगाओ यहाँ से, बेशर्म ना हो तो मेरे पास आ गया। इस तरह मांगते किसी बड़े के दरबार में जाके कहीं अपनी अर्जी पेश करनी हो, डराते धमकाते। बैतुल्लाह शरीफ जब बनाया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कपड़ों पे दाढ़ी टोला, मां कहते हैं गारा लगा हुआ। इस्माइल अलैहिस्सलाम के हाथ में तगारी है और मट्टी के अंदर हाथ भरे हुए। अम्मा हाजरा ने जो रोटी पकाई, आटा हाथों की उंगलियों पे लगा। फरमाया जल्दी आ जाओ, अल्लाह को करनी दिखानी, अल्लाह को आजी दिखानी है। रब्बना वजअलना मुस्लिमैनि लक व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।
اللہ میری تقریر کے درمیان مولانا صاحب کی بیٹری لو ہو جائے، تسلسل بڑی گڑبڑ ہو گئی۔ تو میں خانے وال ملتان میں تقریر کر رہا تھا، کسی نے موبائل یہاں رکھا، میں بھی آنکھیں بند کر کے اللہ کے آگے رو رہا تھا، وہ بھی رونے لگ گیا۔ آنکھ کھلی، میرے کان میں کہنے لگا تیری تقریر مجھے 40,000 کی پڑ گئی۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا تو بھی آنکھیں بند کر کے کر رہا تھا، آنکھ کھولی مجھے تو نظر آیا، میرا موبائل نظر نہیں آیا کہاں چلا۔ یہ تو صدمہ تھا عوام کو، مولوی صاحب کو صدمہ کچھ اور ہوا۔ میں نے کہا 12 بجنے میں 5 منٹ رہ گئے، نماز پڑھا۔ میں نے کہا پڑھا، ہمت پڑی۔ میں نے کہا پڑھا، میں نے تو چلنا نہیں جاتا، کہا پڑھا۔ میں کہا مسافر دو تو پڑھا، یوں پسینہ۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنو، مولوی صاحب نے چندے کا کہا تھا نا، تو ساتھی اٹھے تھے، وہ جھولیاں بھر رہے تھے پیسوں کی۔ برائے مہربانی اللہ کا گھر ہے، اپنے ایمان کا خیال کرو۔ 5 منٹ ہو گئے، کوئی بھی میرے پاس جھولی لے کے نہیں آیا، کہاں چلے گئے لوگ؟ کہاں چلا گیا ایمان؟ اگر میرے عزیزو آپ کی مسجد میں اعلان ہوا، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، ایک بچہ گم ہو گیا، نام اس کا یہ ہے، اس کے لباس ہے گندی رنگ کا لباس ہے، اسپنج کی جوتی پاؤں میں پہنی ہوئی ہے، نام اپنا یہ بتا سکتا ہے، ہاتھ پہ قدم کا نشان ہے، فلانا ہے فلانا۔ میرے عزیزوں میں حافظ آباد سے چلا، پورے حیدرآباد کا چکر لگا کے آیا۔ اس کے بعد میرے عزیزوں میلسی سے میں لئے گیا، لئے سے پھر دوبارہ میں آپ کے پاس آیا۔ میرے عزیزوں راستے میں کتنے شہر ہے، راستے میں کتنے انٹرچینج ہے، کتنے لوگوں کا واسطہ پڑا، یقین جانو میں ہر ایک سے پوچھتا آیا، ہر ایک کو اعلان کرتا آیا۔ حضرات ایک دو اعلان سنو، میں مصباح العلوم فلمزہ میں جا رہا ہوں، کہنے لگے کیا لینے جا رہا ہے؟ میں نے کہا حضرات وہاں کچھ لوگ آئے بیٹھے ہیں، میں ان کے پاس جا رہا ہوں، وہ میرے سے مانگیں گے، میں ان سے مانگوں گا، کیا مانگے گا؟ میں جا کے پورے مجمع میں اعلان کروں گا، حضرات میں حافظ آباد سے آیا، انسانیت گم ہو گئی، جو ہے کوئی تلاش کر کے میرے تک پہنچا دے۔ مولوی صاحب ہمیں نشانی بتا کیا ہے؟ میں نے کہا اس کے اندر پیار تھا، اس کے اندر کردار تھا، اس کے اندر قرآن کی تلاوت تھی، نوجوانوں کے پاس نمازوں کا سجدہ تھا، آنکھ کی حیا تھی، ماں بیٹی کے پاس غیرت ایمانی تھی، دوپٹہ تھا، پڑوسی کے حقوق تھے، اپنوں سے پیار تھا، بھائی کا احساس تھا، یتیم بھانجے بھتیجوں کی کو گود میں اٹھانا تھا، اللہ اکبر، اسلام سے محبت تھی، اذان کی آواز پر لبیک تھی، مسجدوں کے دروازے رات کو بند نہیں ہوا کرتے تھے، علماء اکرام بیٹھے ہو، رب کعبہ کی قسم ہے شریعت مسجد کو تالا لگانے کی اجازت کوئی نہیں دیتی ہے۔ بھائی ریڑی بان ہے، چھاپڑی فروش ہے، اللہ اکبر، ریڑی لگاتا ہے، ایک بھائی کی جھلمرا میں کپڑے کی دکان ہے، 4 بچیاں اس کی جوان ہے، جا کر کپڑے والا کہتا تھا پریشان نہ ہو، رشتہ تو تلاش کر، جہیز کا انتظام میں کروں گا، یہ انسانیت کے اندر تھا۔ حضرات آج انسانیت گم ہو گئی، وہ ہے جو تلاش کر کے میری جھولی میں لا کے ڈال دے۔ جن ڈیروں میں آج شکاری کتے باندھے ہوئے ہیں، جن ڈیروں کے اندر میرے عزیزوں آج میرے عزیزوں کبوتر بازی ہو رہی ہے، مرغوں کی لڑائی ہو رہی ہے، کتوں کی لڑائی ہو رہی ہے، رب کعبہ کی قسم ہے، علاقے کے بڑے بوڑھے بیٹھا کرتے تھے ان ڈیروں کے اندر، حقے کی چلم پر میرے عزیزوں اپنے پرکھوں کی آگ کو تازہ کر کے زندگی کو رویا کرتے تھے۔ یقین جانو وہ بوڑھے بزرگ ایسی نصیحت آموز بات کہتے تھے کہ ان پر انسان عمل کرتا تھا، دنیا آخرت کی کامیابی بنا کرتی تھی، لیکن آئے رے میرے عزیزو جب سے انسانیت گم ہوئی، میں نے کبھی کسی بوڑھے کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں دیکھی۔ آج سے 42 سال پہلے میں نے اپنی ماں کی چرپائی کی طرف پاؤں کیے تھے، میرے بھائی نے یوں کہ گھور کے دیکھا، یقین جانو 5-6 سال کا تھا، پجامے میں میرا پیشاب نکل گیا، لیکن میرے عزیزوں مجھے کیا پتا تھا عبدالحنان ایسی قوم کو جا کے قرآن سنائے گا جو اپنے ماں باپ کے سر میں جوتے مارے گی۔ جاؤ جا کے قبرستان میں اپنی ماں سے پوچھو، اپنی دادیوں نانیوں سے پوچھو، اپنی تائیوں سے پوچھو، رب کعبہ کی قسم ہے تیری میری ماں کبھی بغیر وضو کے برچی خانے میں نہیں جایا کرتی تھی۔
सब्जी दाता लेने जाया करता था, अब्बू मेरा अजीजों चक्की से आटा लेके लेने जाया करता था, पीले रंग की मदीने पाक की, जिसके मलके में इधर देखो बैतुल्लाह, इधर देखो रज़ रसूलुल्लाह नजर आता था। यकीन जानो अब तेरे मेरे हाथ में मोबाइल आ गए, आज से 30 साल पहले हर बूढ़े जवान के हाथ में तस्बीह हुआ करती थी। टीवी हमने भी देखा, पता नहीं इन्होंने देखा या नहीं देखा, जब किसी घर में टीवी ब्लैक एंड व्हाइट आया करता, घर के दरवाजे खुला करते, यकीन जानो हर ड्रामा सबक खामोश हुआ करता था। अब तो मेरे अजीजों हर ड्रामे की इब्तदाई बेटी को भगाने से, बेटी की नाफरमानी से, और इब्तदाई मेरे अजीजों साली बहनोई के इश्क से, और इब्तदा ससुर और बहू के इश्क से, हर गाने की हर ड्रामे की इब्तदा इसी नापेद काम से हो रही है। दिन रात चलता हूँ, सुबह शाम चलता हूँ, यकीन जानो हर जलसे में जाके खुदा रसूल का वास्ता देता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ, तुम मेरा इलाज करते हो, पीरे तरीकत रहबर शरीयत मकबूल अवाम खतीब पाकिस्तान सानी कारी हनी मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह मौला अब्दुल अल्लाह सिद्दीकी अब आपके सामने आएंगे। खुदा की कसम 1.5 घंटा बयान हुआ, घंटा अल्लाह रसूल की बात हुई, उसके बाद मदरसे के लिए रो रो के चीख चीख के मांगा, लेकिन नतीजा तल मुझे क्या मिला? अल्लाह अकबर, नाराज न होना मेरे अजीजों, दस्तरखान पर बेनमाजी के घर और हाथ का खाना ला के रखते हो, एक लुकमा अंदर जाता है सारे नूर को उजाड़ के रख देता है। दुनियादारों की तो मैं बात नहीं करता, बाजार वालों की बात नहीं करता, मदरसे वालों कम से कम तुम तो हमारे पर रहम किया करो। जब मेरे दीदों किसी घर का खाना खिलाना हो तो कादर माजरत के साथ बेनमाजी कोई ना हो, जब किसी घर का खाना खिलाना हो मुश्तबे माल वाली की दावत कबूल न करो, जिस घर का खाना खिलाना हो खुदा के वास्ते कह दो जब तक नमाज नहीं पड़ेगी अब्दुल हन्नान की या अबू दर मुंजर की या अख्तर की या मुफ्ती अरशद की उलमा इकराम की तुझे रोटी आटे को हाथ लगाने की इजाजत कोई नहीं। फिर देखना रब्बे काबा की कसम, नमाज पढ़ेंगे नूर आएगा, कुरान पढ़ेंगे सुरूर आएगा। मैंने पिछले 2 साल में 3 महीने फाके काटे, मैं जीता जागता सबूत हूं। मैंने जलसे में रोटी खानी छोड़ दी, होटल तलाश कर करके थक। एक दिन मेरी शुगर मौलाना इतनी लो हो गई, मैं रोने लग गया। मैंने कहा अल्लाह माफ कर दे, तेरी धरती पर नमाजी हाथ का खाना नहीं मिल रहा है। थक गया, इसलिए लोग नाराज होते बस मैं क्या फायदा यार, जिंदगी भर कुरान सुनाकर भी बेनमाजी के हाथों में मरे, बेनमाजी के भाई हाथों का खाना खा कुछ नहीं आ रही। मैं तो कहता हूँ खैरात क्या तमाम हो, अव्वल तो छोड़ दो, क्या जरूरत है मदरसे पे बोझ डालने की। अगर 4-5 आदमी मिलके खैरात का तमाम करे, रब्बे काबा की कसम जो नहीं पकवाने वालों उसके आगे मौलवी साहब अपनी टोपी रख दे, खुदा के वास्ते आने वाले अल्लाह के मेहमान है, नमाज नहीं पढ़ेगा, तुझे देख में चमचा चलाने की इजाजत कोई नहीं। यही वजह है मेरे अजीजों, जलसा सुनने के बाद लोग चावल की परात पे टूट पड़े, नमाज के सजदे के लिए तैयार कोई नहीं। ये सीरत है, सूरत नहीं है। सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मुसल्ले पे खड़ी खड़ी गिर पड़ी। हज़रत अली कहने लगे या रसूलल्लाह घर चलिए देखो फातिमा को क्या हुआ। आपने फरमाया बेटी क्यों गिरी? कहने लगे 4 दिन हो गए रोटी का टुकड़ा न गया, मेरी टांगों से जान निकल गई। बेटी को गले लगा के प्यार किया, फरमाया बेटी 4 के बजाय 8 दिन गुजर जाए, नमाज का सजदा न छोड़ना। तसव्वुर तो करो मेरा दीदो, कब्रिस्तान के अंदर दफनाने से लेकर मौत का ऐलान करने वाले कितने बेनमाजी। बाप घर
میں مرا کرتا، ماں گھر میں مرا کرتی، بچیاں وضو کر کے میرے عزیزو سورہ یاسین پڑھتی، سورہ مزمل پڑھتی، قرآن کی آیتیں پڑھتی، کوئی محلے میں ماں ٹانگ کے کہتا زمزم کسی کے گھر ہے، کوئی دودھ میں شہد ملا کے دیتا، بالوں پر ہاتھ پھیر کے کلمہ طیبہ سناتا، آئے کیا کروں الہی میں ہر کمرے میں دیکھتا ہوں اس کمرے میں کوئی کلمہ پڑھائے گا، لیکن آئے بدنصیبی جتنے جنازے اٹھتے ہیں نظر آئے ہر ایک کے کانوں میں گانے کی آواز آئی ہے۔ سورت آمنہ کی لال کی ہے، سارے صحابہ میں دو صحابہ کو اللہ نے صلاحیت دی تھی، دو صحابہ اکرام کو اللہ نے وہ نور عطا فرمایا کہ جو دو صحابہ اکرام سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے طاقت دی تھی کہ حضور کی طرف اپنے سر اٹھا کر اپنی آنکھیں یوں کھول کے نبی کا چہرہ دیکھتے، اللہ صحابہ اکرام کہتے اللہ کے نبی کا سر مبارک نیچے ہوتا، آپ یوں کر کے نگاہ اٹھاتے ہماری چہرے میں نظروں میں تاب ہی نہ ہوتی، نبی کی آنکھوں سے نور نکلتا ہماری آنکھیں خود بخود بند ہو جاتی۔ جمال کردار تو یہ ہے، صورت یہ ہے، میرے عزیز و نور یہ ہے، تبسم یہ ہے، پیار یہ ہے، کیا علی کہنے لگا اللہ کا پیارا آ گیا، بے کہنے لگا بے سہاروں کا سہارا آ گیا، تا کہنے لگا تاجدار انبیاء آ گیا، سا کہنے لگا ساقب سما آ گیا، جیم کہنے لگا جہالت کا دور کرنے والا آ گیا، ہاں کہنے لگا حبیب خدا آ گیا، ہاں کہنے لگا خیر الورا آ گیا، تال کہنے لگا دکھوں کا مٹانے والا آ گیا، سال کہنے لگا ذخیرہ کائنات آ گیا، را کہنے لگا رحمت للعالمین آ گیا، سا کہنے لگا زمین و آسمان کا محور طے کر آ گیا، چیل کہنے لگا سرور کونین آ گیا، چیل کہنے لگا شاہد و جہان آ گیا، سواد کہنے لگا صادق الامین آ گیا، سواد کہنے لگا ضامن جنت آ گیا، با کہنے لگا پاک کی سیرت والا آ گیا، سوا کہنے لگا ظلمتوں کا مٹانے والا آ گیا، عین کہنے لگا عبادتوں کا طریقہ بدلانے والا آ گیا، عین کہنے لگا غلاموں کو آزادی دلوانے والا آ گیا، فا کہنے لگا فخر تمنا کائنات آ گیا، کاف کہنے لگا قاسم کوثر آ گیا، کاف کہنے لگا کائنات کا محور طے کر آ گیا، لام کہنے لگا لطف و عنایت کا طے کر آ گیا، میم کہنے لگا مزمل مدثر کی چادر والا آ گیا، نون کہنے لگا نورانی زلفوں والا آ گیا، واو کہنے لگا وجہ تخلیق کائنات آ گیا، آ کہنے لگا ہدایت اور اس کا منبع آ گیا، یا کہنے لگا یسرف کو یعنی مدینہ منورہ کو قیامت تک کے لیے رحمتوں کا مرکز بنانے والا آ گیا۔ یہ نبی کی صورت ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کی سیرت سن لیجئے، علماء اکرام حضور کی سیرت کا پہلو پر کھول حضور۔ ہیلو گائس، کیسا لگا؟ اگر آپ کو بڑھیا لگا تو کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اگر یوٹیوب پر دیکھ رہے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فالو کر دیجیے۔ آپ لوگ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، پلیز سپورٹ ضرور کیجیے گا، آپ لوگ سے سپورٹ کی امید ہے۔